एक दफ़ा फिर से तुम्हारे पाकिस्तान के इस प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहेंगे। आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो निहायत ही अहम है। पिछले 2-3 दिनों में यकीनन आपने भी देखा कि क्या हो रहा है और हमारी नज़र से भी गुजरा कि क्या हो रहा है। जिन लोगों तक इन्फॉर्मेशन नहीं पहुँच सकी वो यकीनन वो लोग थे जिनके पास ना मोबाइल नेटवर्क मौजूद था, ना वाईफ़ाई चल रहा था और ना ही उनके पास दीगर इंटरनेट के ज़राए मौजूद थे जिसके ज़रिए से वो देख सकते कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। बहुत से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी सिर्फ इस बात पे परेशान रहे कि पाकिस्तान में आखिर हो क्या रहा है। तो जनाब, ये तो हम सबको पता था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक धरने की कॉल दी गई थी इस्लामाबाद में, जिसका नतीजा हमने इस सूरत में भुगतना शुरू किया कि जुमे से लेकर आज इतवार है, आज की शाम तक पाकिस्तान में इंटरनेट के इस्लामाबाद में बल्कि इंटरनेट की सर्विसेज मौजूद नहीं थी। उसके ना मौजूद होने से बहुत सारे फ्रीलांसर्स को और मार्केट में लोगों को बहुत मुश्किलात का सामना रहा। वहीं एक बहुत बड़ा चैलेंज जो मैं एज अ जर्नलिस्ट भी देख रही हूँ वो ये है कि फेक न्यूज़ बहुत सारी डिसमिनेट हो रही थी और जिन ग्रुप्स में वो फेक न्यूज़ डिसमिनेट हो रही थी हमारे पास उनको वैलिडेट करने का कोई और ज़रिया मौजूद नहीं था। लोगों के पास मुझ समेत बहुत से जर्नलिस्ट के पास सिर्फ एक अपॉर्चुनिटी थी, या वो खुद फील्ड में जाते और देखते क्या हो रहा है, या वो अपने घरों में रहते हुए या अपने दफातर में बैठ के इस बात को एनालाइज करने की कोशिश करते कि आखिर हो क्या रहा है। तो हम आते हैं जी आज की उस सीक्वेंस की तरफ जिस सीक्वेंस से ये सारे इवेंट वकूफ़ पज़ीर हुए हैं। जुम्मे के दिन तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पहुंचना था और जब वो इस्लामाबाद पहुंचे तो उससे पहले उन्हें बहुत सी रुकावटों को अबूर करना पड़ा, जिनका सिलसिला शुरू हुआ था मोटरवे की खुदाई से, मोटरवे पे मौजूद कीलों से, और उसके बाद उन्हें मुसलसल शेलिंग का सामना करना पड़ा। इस शेलिंग के लिए वो सवाबी से लेकर जितने इंटरचेंज और गुजरगाहें आती गई, जहाँ पे कोई बड़ा शहर था वहाँ पे उन्हें किसी एक चैलेंज का सामना था। अल्लाह अल्लाह करके हमें हफ्ते की शाम ये इत्तला मिली कि तहरीक इंसाफ अपने कारकुनान के साथ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत में इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं। वहां से डी चौक तक पहुंचने में वो मुकम्मल तौर पे तो कामयाब नहीं हुए, ताहम जो इस्लामाबाद में जिना एवेन्यू के ऊपर आखिरी चौक है, उस चौक को जियो का चौक भी कहा जाता है, उस चौक तक तहरीक इंसाफ पहुंचने में कामयाब हुई। उसके फ़ौरन बाद उन्हें शेलिंग का सामना करना पड़ा जब वो आगे जाने की कोशिश करते थे। इसके बाद जी ये हुआ कि हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस गए और फिर वो गायब हो गए। अपेरेंटली ये बताया जा रहा है कि वो गायब हो गए, जबकि हुकूमती ज़राए का ये कहना था कि वो अपने घर चले गए हैं और किसी भी मेस में उन्होंने पनाह ले ली है वगैरह वगैरह। इस तरह के तमाम इंफॉर्मेशंस को की तस्दीक के लिए अभी तक कोई ज़रिया मौजूद नहीं है सिवाय हुकूमती कारकुनान की जानिब से किए जाने वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस के। बहुत से हुकूमती मिनिस्टर और हुकूमती ओहदेदारों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बयानात जारी किए और उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ के चीफ मिनिस्टर भाग गए हैं, जबकि तहरीक इंसाफ के बहुत सारे ग्रुप में ये खबरें भी चलती रही कि जो सीएम खैबर पख्तूनख्वा है उनको खैबर पख्तूनख्वा हाउस से गिरफ्तार कर लिया गया है। लॉजिकली खैबर पख्तूनख्वा हाउस से किसी भी आला ओहदेदार को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, और अगर गिरफ्तार करना हो तो उसके लिए भी प्रॉपर कवानीन मौजूद है जिनके तहत उनको गिरफ्तार किया जाता है। लेकिन आज क्या हुआ? आज के दिन कुछ खबरें आना शुरू हुई जो कि आपको हमारी स्क्रीन पे भी नजर आ रहा है कि चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा सुबह के 10 बजे खैबर पख्तूनख्वा हाउस से निकलकर कहीं चले गए हैं और उसकी फुटेज गवर्नमेंट के पास मौजूद है। इस बात का पहला इंकशाफ जो वजीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी उनकी जानिब से किया गया था, और उन्होंने कहा था कि हमारे पास वाज़ेह सबूत मौजूद है कि चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा कहीं चले गए हैं। अभी तक चीफ मिनिस्टर की जानिब से, उनके तर्जुमान की जानिब से और खैबर पख्तूनख्वा के बाकी ओहदेदारान की जानिब से कोई भी फैसला नहीं किया गया। ताहम इंडिपेंडेंट ज़राए से हमें ये भी पता चल रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम आला कायदीन और उन लोगों को जिन्हें इस्लामाबाद में धरने से पहले गिरफ्तार किया गया था, उन सब के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए जिनमें इमरान खान का नाम भी शामिल है।
اب ان مقدمات سے ہٹ کے ہم تھوڑا سا آگے بڑھے تو آج ہی کے دن ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی. اسلام آباد پولیس کے ایک بزرگ شہری جو کہ اسلام آباد پولیس میں بھرتی تھے, وہ اپنی ڈیوٹی پہ تعینات تھے, وہ کسی وجہ سے ہلاک ہوئے, یا بقول اسلام آباد پولیس کے کہ ان کو تحریک انصاف کے کارکنان نے پتھراؤ کے زد میں لا کر اور غائب کر کے مارا ہے. ان کی شہادت ہوئی اور ان کی نماز جنازہ ڈی چوک پر ادا کی گئی, جس میں محسن نقوی سمیت حکومت کے بڑے عہدیداران شامل تھے. اس کے کچھ دیر کے بعد آئی جی اسلام آباد نے ایک پریس کانفرنس کی, اور اپنی پریس کانفرنس میں آئی جی کا یہ کہنا تھا کہ ایسا برداشت نہیں کیا جا سکتا. وہ اپنی ڈیوٹی پہ مامور تھے اور تحریک انصاف کے خلاف اب قانونی کارروائی کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے اس بات کا بھی عندیہ دیا کہ تحریک انصاف کے وہ کارکنان جو اسلام آباد کے سراؤنڈنگ میں اور ڈی چوک کے سراؤنڈنگ میں مختلف جگہوں پر ٹھہرے ہوئے ہیں, ان کے خلاف بھی قانونی کارروائی کی جائے گی اور ان کو ہراساں کیا جائے گا. یعنی کہ اسلام آباد میں ایک گرینڈ آپریشن لانچ کیا جا رہا ہے اسلام آباد پولیس کی جانب سے. اس سے ذرا ہم آگے بڑھیں تو ہمیں مختلف بیانات, جن کے ساتھ ساتھ ایک واضح طور پہ جو ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے وہ کل کا دن ہے. 7 اکتوبر کو کال کی گئی ہے اسرائیل کے خلاف پاکستان میں مذمتی دن منانے کی. آج شام تقریباً 4 بجے کے قریب اسلام آباد راولپنڈی کے مختلف گزرگاہوں کو کھولنا شروع کر دیا گیا تھا, اور اب ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ اسلام آباد راولپنڈی کے بہت سے راستے ایسے ہیں جن کو مکمل طور پر کھول دیا گیا ہے, اور شہریوں کو جو جن مشکلات کا سامنا تھا ان سے وہ ہٹ گئے ہیں. لیکن کیا کل جو اسرائیل کے لیے ریلیاں ہونے والی ہیں ان کا اس پر کیا اثر ہوگا؟ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ایس سی او کانفرنس کی, جو کہ اس مہینے کی 17، 18 اور 19 تاریخ کو اسلام آباد میں ہونے جا رہی ہے. اس کانفرنس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے اس دھرنے کو منسوخ کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک عالمی سازش ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے خلاف کام کرنے والے غیر ملکی جو ہاتھ ہیں ان کے ساتھ مل کر اس اہم اجلاس کو ملتوی کروانا چاہتی ہے. ان تمام سوالوں کے جواب ابھی تک ہمارے پاس آنا باقی ہیں, لیکن کچھ سوالات ایسے ہیں جو ایک یوتھ کی حیثیت سے میں, آپ اور پاکستان کا ہر شہری اپنی حکومت سے, اپنی اپوزیشن سے, پاکستان تحریک انصاف کے قائدین سے اور جماعت اسلامی کے قائدین سے پوچھ رہا ہے اور پوچھنا چاہتا ہے. وہ یہ ہے کہ ان کا مستقبل کیا ہے. کیا آج کے دور میں جہاں انٹرنیٹ دنیا میں 5G اور 6G کی طرف جا رہا ہے, وہاں ہم مسلسل انٹرنیٹ کی بندش کا سامنا کرتے رہیں گے؟ کیا کبھی ٹویٹر کے نام پہ بین کرنے کی وجہ سے پورے پاکستان کی بینڈ وڈتھ کم کر دی جائے گی اور انٹرنیٹ کی سروسز خاموش ہو جائیں گی؟ انہی تمام وقوعات کے پیش نظر پاکستان سے بہت سے ایسے بزنس مین, انٹرپرینیورز, اسٹارٹ اپس اس ملک کو چھوڑ کر جا رہے ہیں کہ اس ملک میں نہ انٹرنیٹ ہے, نہ راستوں کے کھلے ہونے کا پتہ ہے, نہ یہاں فلائٹس ٹائم پہ چلتی ہیں, نہ یہاں پہ بسز موجود ہیں. ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ جمعے کو اسکول بند تھے, اسلام آباد میں ہونے والے تمام اسکولوں کے پرچے کینسل کیے گئے, لیکن ان تمام چیزوں کا نوجوانوں کے اوپر, یوتھ کے اوپر, پاکستان کے بچوں کے اوپر کیا اثر پڑ رہا ہے کوئی نہیں پوچھ رہا. پاکستان میں جو 2.5 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر ہیں ان کے بارے میں بھی کوئی بات نہیں کر رہا. تو اب ہم سب کو اور ہمارے اعلیٰ حکمرانوں کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ سوچیے پاکستان کو آپ کس طرف لے کر جا رہے ہیں. کیا سڑکوں کی کھدائی کر دینے سے, سڑکوں پر خاردار تارے لگا دینے سے, کیلے پھینک دینے سے, شیلنگ کر دینے سے آپ لوگوں کو روک سکتے ہیں یا نہیں؟ ان تمام چیزوں کا فیصلہ ہونا باقی ہے, اور سوال آپ کے لیے یہی چھوڑے جا رہے ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں یوتھ کا مستقبل کیا ہے؟ ہمارے پاکستان کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے. ہم یہاں پر آپ کے لیے وہ اتھینٹک انفارمیشن لے کر آتے ہیں جن سے آپ اپنے مستقبل کو سنوار سکیں.